अस्सलाम वालेकुम। मैं नवीद नकवी हूँ और एक और मौजू के साथ मैं हाज़िर खिदमत हूँ। मुझे यकीन है कि आपको आज का मौजू भी पसंद आएगा, क्योंकि ये जो मौजू है हमारे पड़ोसी मुल्क से मुतल्लिक है। हमारे पड़ोसी मुल्क में एक उनका सरबराह है जो पाकिस्तान से बेहद हसद करता है, और इस हसद के आग में उसने अपने मुल्क के सियासतदानों और अपनी मुसल्लह अफवाज के जितने भी उनके लीडरान हैं उनको एक ऐसे जंगी जुनून में मुब्तला कर दिया है जिसका खमियाजा उस पड़ोसी मुल्क की आवाम को भुगतना पड़ रहा है। और ये एक हकीकत है, जब कोई मुआशरा, जबकि कोई कौम किसी दूसरे मुआशरे या दूसरी कौम के मुतल्लिक हसद का शिकार हो जाती है और जंगी जुनून का शिकार हो जाती है, तो फिर उनसे ऐसी गलतियां होती हैं जिनका अल्टीमेटली रिज़ल्ट ये निकलता है कि उनको ही नुकसान बर्दाश्त करना पड़ता है। अब आप देख लें, इंडियन कौम एक बहुत बड़ी कौम है जिसमें लाखों करोड़ों की तादाद में मुसलमान भी बसते हैं, सिख भी बसते हैं और ईसाई भी रहते हैं। लेकिन मोदी जब से वज़ीर आज़म बना है 2014 से, और अब तक उसने पूरी हिंदू कौम को एक जंगी जुनून में मुब्तला कर दिया है। वहाँ बाकी अक़लियतें ना सिर्फ गैर महफूज हैं बल्कि आए दिन उनको हिंदू तवा की जानिब से और दीगर जो इंतहा पसंद तंजीमें हैं उनकी जानिब से धमकियों का सामना करना पड़ता है, अमली तौर पर भी नुकसान दिया जाता है। और मुल्क में जब ये सूरत हाल है तो उनके जो बाहर के ममालिक में जितने भी मिशंस हैं, ख़ास तौर पे सफारत खाने हैं या जिस तरह के भी फ़ौरन उनके एक्टिविटीज़ होती हैं, उनमें भी उनकी इंतहा पसंदी झलकती है और इस हसद की आग में वो अपना नुकसान ही कर रहे हैं। इसकी एक मिसाल मैं आपको देता हूँ कि दुबई एयर शो जो हर साल होता है, वहाँ पे इंडिया भी शरीक होता है और दुनिया के टॉप 25-30 ममालिक होते हैं जिनकी एयर फोर्स अपनी ताकत का मुजाहरा करती है, और इसके बाद उनके नए MOUs साइन होते हैं और नए सौदे होते हैं जिससे कोई भी मुल्क अपनी एयर फोर्स से रिलेटेड जो ताकत होती है उसको फिर कैश करवा के बाद में फिर प्रोडक्ट को वो सेल करता है। हमारा जिस तरह GF-17 थंडर और इसी तरह चाइनीज़ हैं J-10 हो गए या दीगर उनके जो सीरीज़ के त्यारे हैं वो भी होते हैं, अमेरिका के होते हैं, बरतानिया के होते हैं। इंडिया का भी देसी साख्ता तेजस जो 550 करोड़ रुपए जिसकी लागत है, और एक तवील इंतज़ार के बाद उसको 2016 में इंडियन एयर फोर्स में शामिल किया गया था। तवील इंतज़ार क्यों? क्योंकि उसके बारे में ये था कि कभी उसका वज़न हद से ज़्यादा हो जाता था, जिसको इंडियन नेवी ने भी रिजेक्ट कर दिया था। अभी हम अपने बहरी बेड़े में इंडियन एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने बनाया है, हम इसको नहीं रखते कि इसका वज़न ज़्यादा है। इसी तरह तवील इंतज़ार के बाद जो इंडिया ने, हालांकि इंडिया एक 5वीं बड़ी मौशियत है दुनिया की और एक हैवी बजट की हामिल अफवाज है जिसकी अपनी जो दिफाई पैदावार है वो इंतहाई नाक़िस है। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर जो बंदे हैं, जो लोग हैं अफवाज में या दिफाई इंडस्ट्रीज़ में, वो मोदी जैसे इंतहा पसंद हैं। जब वो इंतहा पसंद हैं तो डेफिनेटली जो स्किलफुल हैं या हुनरमंद लोग हैं वो जगह नहीं बना पाते, तो उसका रिज़ल्ट ये निकलता है कि वो अमेरिका या दीगर ममालिक में चले जाते हैं, लेकिन मोदी उनको टिकने नहीं देता। इसी तरह बहुत सारी वीडियोज़ में मैंने ख़ुद भी देखी एक वीडियो, उसमें जो तेजस था फाइटर जेट, उसके नीचे से फ्यूल लीक हो रहा था। बहुत सारे हमने वीडियोस देखी। तो फिर इंडियन गवर्नमेंट का एक अकाउंट है फैक्ट, जो चेक करते हैं, PIB फैक्ट अकाउंट, जो फेक वीडियो के तदारुक के लिए उन्होंने बनाया हुआ है। तो उस तदारुक के लिए उन्होंने जब बनाया हुआ है तो उसकी तरफ से तरदीद आई कि ये जो लीकेज है ये इस वजह से है कि उसका आलूदा पानी वगैरह निकला हुआ था, या जो भी मतलब टेक्निकल वर्ड थे जो यहाँ मुझे ज़बानी याद नहीं है। खैर एनीवे, एयर शो में जब तेजस ने अपने करतब दिखाए तो उनका एक विंग कमांडर थे, उनलाल साहब थे कोई, वो भी मारे गए हैं और जहाज़ भी क्रैश हो गया है। ये जो तेजस त्यारा क्रैश हुआ है ये 2024 में भी क्रैश हो चुका था एक और त्यारा, मतलब यही नहीं, साल 2024 में मगरबी राजस्थान में इसी सीरीज़ का जेट त्यारा क्रैश हो चुका था। इसके अलावा ये जो तेजस है इसने जगह ली है MiG-21 की जगह पे, और जो MiG-21 थे वो रूसी साख्ता थे, लेकिन उनके बारे में कहा जाता था कि ये उड़ते ताबूत हैं।
اور تقریباً کئی سو ان کے حادثات ہو چکے تھے، کیونکہ وہ 1963 میں انڈین ایئر فورس میں شامل ہوئے تھے، اور 2019 میں جو ابھینندن کا طیارہ تباہ ہوا تھا وہ بھی میگ 21 تھا، جس کو ہمارے شاہینوں نے گرایا تھا۔ اور آج میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں، یہاں ہنسنے کی بات نہیں ہے۔ دشمن کا نقصان ہو، دشمن کے گھر میں سوگ ہو تو پھر بھی نہیں ہنسنا چاہیے، لیکن میرے الفاظ اگر انڈین عوام تک پہنچ رہے ہیں تو میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی جو لیڈرشپ ہے، خاص طور پہ جو آپ کے پرائم منسٹر ہیں مودی صاحب، یہ پاکستان سے، پاکستانی قوم سے، پاکستانی مسلح افواج سے انتہائی حسد کرتے ہیں، اور اس حسد کی آگ میں یہ پوری انڈین قوم کو یہ اس میں جلانا چاہتے ہیں۔ کیونکہ جنگی جنون میں یہ مبتلا ہو چکے ہیں، انتقام کی آگ میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ جب ان کو شکست ہوتی ہے کسی بھی فیلڈ میں تو ان کے انتقام کی آگ میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے، اور اس آگ میں جلتا کون ہے؟ صادر انڈین عوام جلتی ہے، انڈیا کے آفیشلز جلتے ہیں، انڈیا کے آفیسر جلتے ہیں، کیونکہ وہ پاکستان کو تو کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اور آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ یہ جو امریکی کانگریس میں ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے، اس میں بھی یہ ثابت ہو چکا ہے کہ پاکستان نے 4 روزہ جنگ میں جو مئی 2025 میں ہوئی تھی، پاکستان کو واضح برتری حاصل ہوئی تھی، اور اس میں انہوں نے انڈیا کی ایئر فورس نے فرانس کے جو رافائل طیارے گرے تھے اس میں فرانس کا بھی کافی بدنامی ہوئی، اور اس کی جو دفاعی انڈسٹری تھی اس کے شیئر کافی نیچے گر گئے تھے، صرف انڈین پائلٹس کی ناقص پرفارمنس کی وجہ سے۔ اب الحمدللہ ہمارا جو طیارہ ہے دیسی ساختہ JF-17 تھنڈر، اس کے علاوہ ہمارے پاس J-10 سیریز کے طیارے بھی ہیں، ہماری ایئر فورس کے پاس F-16 بھی ہے ڈیفینیٹلی، اور بھی چائنا ہمیں دے رہا ہے انشاءاللہ۔ اسٹیلتھ سیریز کے ہیں جو 5th جنریشن کے طیارے ہیں، اور اس سے ہمیں ڈیفینیٹلی انڈیا کے اوپر برتری حاصل ہو جائے گی، اور ہم کبھی بھی انڈیا کی گدڑ بھبکیوں کا جواب طاقت سے دینے کی پوزیشن میں پہلے سے تو ہم آلریڈی ہیں، آنے والے وقت میں بھی ہم مزید ہماری پوزیشن مضبوط ہو جائے گی۔ تو انڈیا کا جو طیارہ تیجس طیارہ تباہ ہوا ہے، تو یہ نہ صرف انڈیا کی دفاعی انڈسٹری کو کریش کر گیا ہے، بلکہ مودی کا جو نام تھا اس کو مزید ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے، مزید شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے، کہ انہوں نے جو خواب دیکھے تھے کہ انڈیا اپنے طیارے بیچے گا، اپنے ٹینک بیچے گا، پاکستان کی طرح اپنے میزائل بیچے گا، تو ان کا یہ خواب مٹی میں مل گیا ہے۔ اب الحمدللہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ بھی پھل پھول رہی ہے، اور آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا پاکستان ترقی کرے گا، لیکن اس سے بڑھ کر پاکستان کی جو عسکری قوت ہے، پاکستان کی جو ملٹری پاور ہے، اس کی دھاک بیٹھ چکی ہے، نہ صرف انڈیا کے اوپر بلکہ تمام مسلم ممالک، جو مسلمان ممالک پاکستان کی، خاص طور پہ سعودی عرب ہو گیا، ایران ہو گیا، ترکی ہو گیا، ایجپٹ ہو گیا، انڈونیشیا ہو گیا، یہ پاکستان کی رسپیکٹ کرتے تھے، لیکن یہ کیونکہ خود بھی کافی سٹیبل ممالک ہیں، سٹیبل کنٹریز ہیں، تو اب ان کے اوپر بھی دھاک بیٹھ چکی ہے پاکستان کی جنگی مہارت کی، پاکستان کی جنگی ٹیکنالوجی کی، اور یہ ہم سب کا فخر ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم ہر فیلڈ میں محنت کریں گے، ہر فیلڈ میں انشاءاللہ تعالی پاکستان کا جو سکہ ہے اسی طرح پوری دنیا کے اوپر، اور خاص طور پہ ہمارے جو دشمن ملک ہیں ان کے اوپر پاکستان کا جو دبدبہ ہے وہ مزید بڑھے گا۔ الحمدللہ پاکستان کی جو پاور ہے وہ مزید بہتر ہو چکی ہے، اور آنے والے وقت میں مزید آپ توقع رکھ سکتے ہیں کہ ہماری جنگی مہارت میں اور ہماری مسلح افواج کی طاقت میں مزید اضافہ ہوگا، اور جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، ہم تو اسے دشمن نہیں سمجھتے، لیکن جو ہمیں سب سے زیادہ نقصان دینے کا موقع تلاش کرتا رہتا ہے، نریندر مودی صاحب، تو اس کے دن گنے جا چکے ہیں، اور اس کو مزید شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا، اور انڈین عوام کو چاہیے کہ وہ مودی سے جلد از جلد چھٹکارا پائیں، تاکہ جو ان کا نقصانات ہو رہے ہیں وہ نہ ہوں۔